आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियो चाहे वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहें और आप इनसे मुस्तफ़ीद होते रहें। खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। खुदावंद का शुक्र हो कि खुदावंद ने हम सबको सलामती बख्शी, फजल बख्शा कि हम उसके पास आए, उसकी हजूरी में आए, उससे बरकत पाए, ताजगी पाए। ये उसका फजल और उसका रहम हम पर है, वो हमें सलामती बख्शता है, हमें सेहत अता करता है, तंदुरुस्ती अता करता है, हमें सांस बख्शता है, हमें हर तरह की परेशानियों से, दुखों से निकालता है, हर तरह की उलझनों से आज़ाद करता है, फिक्रों से आज़ाद करता है। जब हम उसके पास आ जाते हैं दुनिया के कामों को छोड़ के, तो उसकी हजूरी में ही सलामती है, बरकत है, शादमानी है, खुशी है, तसल्ली है, इत्मीनान है। सो मैं आप सब से कहूँगी कि आप बेशक दुनिया के काम तो ना ख़त्म होने वाले हैं, जब तक हमारी सांसें हैं हम तो कहते रहेंगे कि ये भी काम निपटा लें, ये भी कर लें, वो भी कर लें, मेरे पास टाइम नहीं है खुदावंद के घर में आने का, उसके कदमों में झुकने का। लेकिन ये हमने खुद कोशिश करनी है कि किस तरह हम दुनिया के झंझटों से आज़ाद हो सकते हैं और उसके पास आ सकते हैं। अपने आप को आज़ाद करें दुनिया के कामों से, चंद घड़ियों के लिए, चंद घंटों के लिए अपने आप को फ्री करें और उसके पास आएं और उससे ताजगी पाएं, शादमानी पाएं। क्योंकि उसके कलाम में लिखा है, अपनी सारी फिक्रें मुझ पर डाल दो, मुझे तुम्हारी फिक्र है। वो हमारी फिक्र करता है, वो हमारे खाने पीने की फिक्र करता है, वो हमारी ज़रूरतों को पूरा करता है। लेकिन हम चंद घड़ियों के लिए, लम्हात के लिए उसके पास आएं, उसके कदमों में झुकें, उसकी बरकतों को याद करें, उसकी रहमतों को याद करें और उसकी शुक्रगुजारी करें कि खुदावंद तूने हमें अनगिनत बरकतें दी हैं जिसके हम शुक्रगुजार हैं। तूने हमें सेहत दी है जिसका हम शुक्रिया अदा करते हैं। तूने हमें सांस बख्शे हैं, हम उसका शुक्रिया अदा करते हैं। ये भी एक मौजज़ा है जो हर रोज़ खुदावंद हमें सांस बख्शता है और हमें लिए फिरता है। हमें खुदावंद की शुक्रगुजारी करनी चाहिए। सो आज खुदावंद ने ये मौका बख्शा कि हम फिर से उसकी पाक हजूरी में आके उसको सिजदा ताज़ीम पेश करें, उसकी शुक्रगुजारी करें, उसके कलाम की बातों को सुने, उसकी कलाम की बातों को सुन के एक दूसरे के साथ शेयर करें। क्योंकि ये भी हमारे लिए एक बहुत बड़ा अजर है कि हम उसके कलाम की, मुकद्दस कलाम की बातों को दुनिया तक पहुंचाएं, लोगों में गवाही दें। यीशु नजात दहिंदा है जो उसके कलाम को पढ़ते सुनते, जिस तरह मुकाशवा की किताब आप पढ़ो तो वहाँ पर लिखा हुआ है, मुबारक है वो जो उसके कलाम को पढ़ते सुनते और उस पर अमल करते। ये कलाम ही हमें मजबूत करता है, ये कलाम हमें कुव्वत बख्शता है, ये कलाम हमें दिलेर करता है, ये कलाम हमें ईमान की मजबूती अदा करता है। इस कलाम ने ही हमें संभाला हुआ है आज के दिन तक, जो उसके कलाम को सुन के उस पर अमल करते, उसकी पैरवी करते हैं। सो आए खुदावंद की हजूरी में झुके, उसे सिजदा ताज़ीम पेश करें, उसकी शुक्रगुजारी करें और खुदावंद की हजूरी में अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखों को बंद करें और जो 7 स्टार मीडिया के थ्रू हमें ज्वाइन करते हैं, वॉच कर रहे हैं इस वक्त, हमारे साथ शामिल है इस रिफाकत में, वो भी हमारे साथ शामिल हो और खुदावंद की पाक हजूरी में अपने आप को
اس کی حضوری میں پیش کریں، اس کے قدموں میں رکھیں اور اپنی نگاہیں اپنے مالک خداوند یسوع مسیح کی طرف لگائیں گے، جو ہمیں برکتیں دیتا ہے، ہمیں بحال کرتا ہے۔ سو آئے ہم دعا کریں اور شکر گزاری کریں، اور میں دعا کے لیے کہوں گی سسٹر نصرت کو کہ وہ دعا میں رہنمائی کریں گی۔ آئے ہم دعا کریں۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ خدا ہم تیرے شکر، تیری حمد، تیری تعریف اور تیری ستائش ہے باپ، تیرے شکر کرتے ہیں تیری ہر ایک نعمت اور بخشش کے لیے جو تو نے ہمیں دے رکھی ہے۔ ہاللیلویہ، خدا ہم تیرے شکر ہو، خدا ہم تیرے شکر کرتے ہیں آج کے اس موقع کے لیے جو تو نے ہمیں بخش دیا کہ ہم مل کر خدا ہم تیرے قدموں میں جھکیں اور خدا ہم تجھ سے وہ برکات حاصل کریں جو تو نے ہمارے لیے رکھ چھوڑی ہیں۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، خدا ہم تیرے شکر ہو۔ اے باپ، میں ایک ایک بہن کو خدا جو یہاں پر موجود ہے، اور خدا جو لوگ خدا میڈیا پر خدا ہمیں واچ کر رہے ہیں، ان کو بھی خدا میں تیرے ہاتھوں میں سونپتی اور خدا تیری پاک روح کا بھرپور مسا مانگتی ہوں، تاکہ خدا جو کچھ خدا ہم تیرے پاک کلام میں سے سنتے ہیں او خدا اسے سمجھ کر خدا اس کو اپنے دلوں میں رکھ کر او خدا اس پر عمل کرنے والے ہوں اور خدا دوسروں کے ساتھ شیئر کرنے والے ہوں۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، خدا تیرا شکر ہو۔ ہر ایک کی ضرورت کے مطابق خدا تو اس کو مہیا کر۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، خدا تیرا شکر ہو۔ باجی یاسمین کو خدا تیرے ہاتھوں میں سونپتی ہوں، خدا اپنی بندی پر خدا اپنا مسا بھیج، تاکہ خدا مؤثر طریقے سے خدا وہ تیرے پاک کلام کو پیش کر سکے۔ ہاللیلویہ، خدا ان کی ساری خدمت کے لیے خدا جو وہ تیری بادشاہی کی بڑھوتی کے لیے کرتی ہیں، خدا تیرا شکر کرتے ہیں، اور خدا ان کے گھرانے کے لیے خدا برکت چاہتی ہوں۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، خدا تیرا شکر ہو، تیری تعریف اور تیری تمجید ہو، خدا تیرا شکر ہو، خدا تیرے پرفضل نام میں مانگتی ہوں۔ آمین، آمین، آمین۔ خدا کا شکر، اس کے نام کی تعریف، اس کے نام کی بڑائی کرتے، اس کے نام کی جے جیکار، اس کا شکر ہو کہ اس نے واقعی ہمیں سلامتی بخشی اور شکر گزاری کرنے کا موقع دیا، اس کی رفاقت میں ہم آئے اور اس سے برکت پائیں، کیونکہ اس نے جس طرح بھی دعا میں بہن نے کہا کہ اس کے پاس آئیں، اس نے ہمارے لیے برکتیں رکھ چھوڑی ہیں، ہم برکتیں لینے کے لیے اس کے پاس آئیں، جب تک اس کے پاس نہیں آئیں گے ہم برکت کیسے پائیں گے؟ سو ہمیں برکت لینے کے لیے خود اس کے پاس آنا ہے۔ خدا کا شکر ہو جو وہ ہمیں اپنے پاس قدموں میں آنے کا فضل کرتا ہے۔ سو آج ہم خداوند کے کلام میں سے بھی ہم سیکھتے ہیں، خداوند کا زندہ پاک کلام جب بھی پڑھو، جہاں سے بھی پڑھو، اور جب آپ پڑھو گے آپ کو نئی برکت اس میں سے ملے گی۔ ہر روز، چاہے اس کو ہم نے کل بھی پڑھا، اس آیت کو ہم نے کل، لیکن آج پڑھو گے آپ کو ایک نئی چیز وہاں سے ملے گی کہ اس کا کلام قدرت رکھتا ہے۔ اس کے کلام میں جو ایسے ایسے بید اور مکاشفات ہیں، وہ اپنے بیدوں اور مکاشفات کو ہم پر نازل کرتا ہے، ہمیں دکھاتا ہے۔ سو آئے ہم خدا ان کے پاک کلام میں سے آج دیکھتے ہیں اور سیکھتے ہیں کہ خداوند اپنے لوگوں کے ساتھ کیا بات کرنا چاہتا ہے، کلام کرتا ہے، اپنے کلام کو ہماری زندگیوں پر نازل فرماتا ہے۔ میرے ساتھ مل کے خداوند کے پاک اور مقدس اور زندہ کلام میں سے جو آج ہم سیکھنا چاہتے ہیں، میرے ساتھ مل کے نکالے خداوند کے پاک کلام میں سے حزقیل اس کا 34واں باب اور 26ویں آیت میں آپ کے سامنے پڑھتی ہوں۔ حزقیل 34واں باب اور 26ویں آیت میں آپ کے سامنے پڑھوں گی۔
कलाम मुकद्दस में यूं मरकूम है, और मैं उनको और उन जगहों को जो मेरे पहाड़ के आस पास हैं बरकत का बाइस बनाऊंगा, और मैं बर वक्त में बरसाऊंगा और बरकत की बारिश होगी। खुदावंद के कलाम के पढ़े जाने पर उसकी बरकत। जिस तरह भी हम कह रहे थे कि उसके पास आने से ही हम बरकत पाते हैं। बरकत तो उसके पास है ना, है? तो खुदावंद है जो, वो देखो खुदावंद कलाम करता है अपने लोगों के साथ। हमारी जिंदगी की जरूरत के मुताबिक वो हमसे कलाम करता है, वो हमारे साथ बोलता है। और खुदावंद का पाकरू रूह कुद्स वो हमें आने वाली बातें बताता है, वो हमें हदायत करता है, वो हमें राज की बातें बताता है। और देखो खुदावंद के कलाम में जो आज मैंने ये आयत पढ़ी है, तो आपको नहीं पता, लेकिन हमने शुरू ही से दुआ ही से ये शुरू किया कि उसके पास आओ, उसने हमारे लिए बरकतें रख छोड़ी हैं। सिर्फ हमें उसके पास आना है, उससे बरकतें मांगनी है, अपने इल्तिजाए मुनाजातें लेकर के उसके पास आएंगे, दरखास्तें लेकर के आएंगे। लेकिन कलाम में ये भी लिखा है कि वो हमारी जरूरतों को भी जानता है, वो हमारी हर जरूरत को जानता है। लेकिन ये भी लिखा हुआ है कि वो अपने वादा के मुताबिक हमें बरकत देता है, जो उसने वादा किया है। कलाम में लिखा हर चीज का एक वक्त मुकर्रर है, वो अपने मुकर्रर वक्त के मुताबिक हमें बरकत देता है। सो आज ये जो आयत आपके सामने मैंने पढ़ी, हिजकिय्याह 34वां बाब 26वें आयत में, तो आज का ये जो मौजू होगा वो है बरकत की बारिश। जो आयत मैंने पढ़ी है बरकत की बारिश। और मैं उनको लिखा हुआ, जिस तरह मैंने आयत पढ़ी है, उनको उन जगहों को जो मेरे पहाड़ के आसपास हैं बरकत का बाइस बनाऊंगा, और मैं बर वक्त में बरसाऊंगा और बरकत की बारिश होगी। ये इतने खूबसूरत, और मैंने जब ये पढ़ा ना, कुछ दिन पहले मैं इस पे स्टडी कर रही थी, लेकिन फिर मेरा फोकस इधर ही हो गया कि मुझे टच किया इसने, इस आयत ने, कि तुम्हारे आसपास, जिस तरह हम खुदावंद के पास आते हैं, उसके घर में आते हैं, जो तुम्हारे आसपास यानी उस पहाड़ के आसपास भी रहने वाले, बसने वाले होंगे, मैं बरकत की बारिश उन पर भी बरसाऊंगा, उन पर भी बरकतें नाज़िल होंगी। कई दफा कई लोग ऐसे हैं जिनका तवक्कुल और ईमान और बड़ा मजबूत है, तो वो कहते हैं पादरी साहब, किसी भी खुदा के खादम को जिसको खुदा ने बरकत दी है, अपने कलाम की, अपने वेद दिए, उसको इस्तेमाल कर रहा है बड़े जोर के साथ, तो वो कई दफा लोग कहते हैं जिनके अंदर ये ईमान, पादरी साहब साढ़े घर नहीं आना, एक दफा साढ़े घर च भी कदम रखना। क्यों? जो खुदावंद ने आपको बरकत दी है वो हमारे घर में भी वो शिफ्ट हो जाएगी, यानी हमारे साथ आके बैठो तो वो बरकतें हमें भी वो मिलेंगी जो आपको खुदावंद ने दी है। अगर किसी ने मुझे कहा कि मामा जी आप मेरे लिए दुआ करो, मैं चाहती हूं कि जो खुदा ने आपको बरकत दी है रूहानी तौर पर, वो मेरे अंदर भी वो शिफ्ट हो। आप मेरे सर पे हाथ रखो, आप मेरी रूहानी माँ हो। तो मुझे बड़ा अच्छा लगा कि इसके अंदर इतनी भूख और प्यास है कि वो खुदावंद के लोगों के साथ लगना चाहती है, जुड़ना चाहती है। लीशा की, एलिया की यही बात थी कि मैं तब तक तुझे नहीं छोड़ूंगा जब तक तू मुझे बरकत नहीं देता है।
جب تک ہم خداوند کے پاس آتے ہیں تو وہی ہمیں بر وقت ہم پر میਂਹ برساتا ہے اور برکت کی بارش ہمارے اوپر ہوتی ہے۔ میرے پہاڑ کے آس پاس، یعنی اس سے مراد یہ ہے کہ یروشلم میں کوہ سیون، اگر اس میں بھی آپ 17 اور اس کی 22ویں 24ویں آیت میں پڑھو تو وہاں پر بھی یہ سارا ذکر ہے کہ کوہ سیون وہ پہاڑ اور جتنے بھی اس کوہ سیون کے آس پاس لوگ ہوں گے، رہنے والے ہوں گے، بسنے والے ہوں گے، خداوند ان لوگوں کو بھی برکت ویسے ہی بخشے گا جب اس کی بارش ہوگی، برکت کی بارش ہوگی، اور جتنے وہاں پر لوگ ہوں گے ان کو برکت ملے گی، اور جتنے لوگ اس سیون کے پہاڑ کے آس پاس ہوں گے ان کا بھی بھلا ہوگا۔ جس کلیسیا کے ساتھ، روحانی لوگوں کے ساتھ، کلیسیا کے ساتھ ہم جڑ جاتے ہیں، متفق ہوتے ہیں، ان کے ساتھ رفاقت رکھتے ہیں، تو پھر وہی برکتیں ہم سب پر بھی نازل ہوتی ہیں جو ان لوگوں پر نازل ہوتی ہیں۔ کہتے ہیں کہ اپنی رفاقت ایسے لوگوں کے ساتھ رکھو جن کے درمیان خداوند اپنی برکتوں کو نازل کرتا ہے۔ اگر آپ خدا کے لوگوں کے ساتھ رہو گے، ان کے ساتھ رفاقت رکھو گے، خداوند کی حضوری میں جھکتے رہو گے، ان کے ساتھ جڑے رہو گے، تو خداوند جو برکتیں ان کو دے گا وہی برکتیں آپ پر بھی نازل ہوں گی۔ جو اس پہاڑ کے آس پاس بستے ہیں، اس کے آس پڑوس میں رہتے ہیں، وہی برکتیں ان پر بھی نازل ہوں گی جو ان جگہوں پر رہتے ہیں۔ میں ان کو اور ان جگہوں کو جو میرے پہاڑ کے آس پاس ہیں برکت کا باعث بناؤں گا۔ یہ بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے۔ وہ بھی برکت کا باعث بنیں گے وہ لوگ جو اس پہاڑ کے آس پاس رہتے ہیں، جو خداوند کی رفاقت میں رہتے ہیں، جو خداوند کی حضوری میں رہتے ہیں، جو خداوند کے لوگوں کے ساتھ اٹیچ ہوتے ہیں، ان کے ساتھ رفاقت رکھتے ہیں، ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں، اچھی کلام کی باتیں گوائیاں سنتے ہیں، تو وہ برکت پائیں گے۔ کہتے ہیں نا کہ جیسے سوسائٹی میں جس طرح کے لوگوں میں آپ بیٹھو گے ویسے ہی ہو جاؤ گے۔ اگر آپ اچھے لوگوں میں بیٹھو گے، خدا کے لوگوں کے پاس بیٹھو گے، راست باز لوگوں کے ساتھ بیٹھو گے، کلام کی باتیں کرنے والوں کے پاس بیٹھو گے، روحانی لوگوں کے ساتھ بیٹھو گے، رفاقت رکھو گے، آپ ویسے ہی ہو جاؤ گے۔ تو اگر آپ کسی اور سوسائٹی میں بیٹھتے ہو، اچھی بری باتیں سنتے ہو، تو پھر آپ بھی ویسے ہو جاؤ گے۔ سو ہم نے تو اس پہاڑ کے نزدیک رہنا ہے جہاں پر اس کی برکت کی بارش ہوتی ہے، اس کا میਂਹ برستا ہے ہمارے اوپر، جو برکت کا ہمارے لیے باعث ہوگا۔ خدا کے مبارک لوگ جنہوں نے اس سے برکت پائی ہے، انہیں دنیا کے لیے بھی باعث برکت بننے کے لیے پوری کوشش کرنی چاہیے۔ ہاں، یہ ضروری ہے۔ جنہوں نے خداوند سے برکتیں پائی ہیں، پھر انہیں دوسروں کو بھی کوشش کرنی چاہیے کہ آپ بھی ادھر آؤ، آپ بھی اگر برکت پانا چاہتے ہو ادھر آؤ، جہاں پہ برکت ہے، شادمانی ہے، ہر طرح سے ہریالی ہے، تازگی ہے۔ خداوند برکت دیتا ہے۔ کسی کے ساتھ اپنے آپ کو اٹیچ کر لو، لیکن ان کے ساتھ جو خدا کے لوگ، جو راست باز لوگ، جو ایماندار لوگ ہیں، جو کلام کی پیروی کرنے والے ہیں، اس کے پیروکار ہیں، ان کے ساتھ لگ جاؤ، تاکہ جو برکتیں ان میں آئی ہیں وہ ہمارے لیے بھی برکت کا باعث وہ لوگ بنیں گے، کیونکہ ہم نے ان کے ساتھ بیٹھنا ہے، ان کی رفاقت میں آنا ہے۔ تو وہ جو برکت کی بارش ہے
वो हम पर भी बरसेगी और हम बरकत पाएंगे। इसके लिए वैसे बरकत है पूरी कोशिश करनी, जो नेक है वो नेकी ही करता जाए। बाइबल मुकद्दस में लिखा है जो नेक है वो नेकी ही करता जाए, और जिसने फजल की नेमत पाई है वो दूसरों के लिए भी फजल का सबब बने। ये नहीं कि खुदावंद ने मुझ पर फजल किया और मैं दूसरों के लिए ठोकर का बाइस बन जाऊं, मैं उनके साथ ऐसी बातें करूं, उनके साथ कोई सवाल करे उसको बुरा जवाब दूं, गलत बात करूं, कलाम से हट के बात करूं जो दूसरों के लिए ठोकर का बाइस बन जाए, लोग परेशान हो जाए। खुदावंद हमें फरमाता है कि जो फजल आपको मिला है वो दूसरों को भी बांटो, ताकि दूसरों पर भी वो फजल नाज़िल हो, लोग बरकत का सबब बने। सब आप जो खुदा के ईमानदार लोग हैं। फिर लिखा हुआ है यहूदा के पहाड़ के आसपास वाले रहने वाले लोग बरकत पाएंगे, बारिश होगी, लेकिन इतनी बारिश होगी, कलाम मुकद्दस में लिखा हुआ है इतनी बारिश होगी जो फसलों, दरख्तों और फलों के लिए मुनासिब होगी और कोई सैलाब भी नहीं आएगा। जिस तरह भी मीटिंग शुरू होने से पहले ये बात हो रही थी कि मुनासिब बारिश होती है, नुकसान नहीं पहुंचाती, वो कोई आर्टिफिशियल बारिश है, नुकसान नहीं पहुंचाती, थोड़ी सी होती है, लेकिन ये मेरे अंदर थी ये बात, मैंने बाइबल मुकद्दस में ये पढ़ा हुआ है कि वो मुनासिब बारिश इत्तदाल के मुताबिक बारिश करता है ताकि हमारा नुकसान भी ना हो, हमारा फायदा हो, फसलों के लिए, हरियाली के लिए, दरख्तों के लिए, फलों के लिए मुनासिब बारिश जिसमें हमारा नुकसान नहीं होगा। खुदावंद हमारे लिए भी ऐसी बरकत की बारिश करना चाहता है जो सिर्फ हमारी ज़रूरतों को और हमें हर तरह की बरकतें हमारी जिंदगी की ज़रूरत के मुताबिक वो हमें अदा करे। कई दफ़ा हमारे अंदर भी ये लालच आ जाता और नहीं है थोड़ा है अजे सानू होर खुदा को मांगना चाहिए, होर सानू चाहिए, घर छोटा इस तो बड़ा सानू चाहिए। कई दफ़ा आता है ना, नहीं है काम थोड़ा है, इस तो बड़ा सी बिजनेस करना चाहते हैं। कलाम मुकद्दस में लिखा हुआ है कि वो मुनासिब और एतदाल के मुताबिक आप पर बारिश बरसाता है, बरकत की बारिश हमारी जरूरत के मुताबिक, ताकि हम रूहानी तौर पर उसमें बढ़े, फले, बरकत पाएं और फल हमारी जिंदगियों से जाहिर हो। ये कलाम मुकद्दस में लिखा हुआ है और बहुत सारी आयात इसमें हम पढ़ते हैं। एक और बात है जो मैं आपसे करना चाहती हूँ। पहली वो बात होगी, एक वो जो पहाड़ के चौगिर्द जो आस पास पड़ोस में लोग रहते हैं, बारिश होती है, वो सब बरकत पाते हैं। एक दूसरी बात ये है कि बरकत बख्शना खुदा की फितरत का हिस्सा है, ये उसकी फितरत है खुदा की। बेशक हम कहते हैं, ये भी मैंने आई पढ़ूंगी यहाँ, कभी कभी हम कहते हैं वो तो नहीं गुनाहगार ने हैं, वो तो गैर कानूनी काम करते ने, उन्होंने को तो पैसा है, वो तो जिहड़े काम हाथ पाते हैं उन्होंने बरकत मिल जाती है। लेकिन कलाम मुकद्दस में लिखा हुआ है कि खुदा का जो एक क्या उसका जो ज़हन है कि वो हर एक को वो बरकत देना, उसकी फितरत में ये शामिल है। आप पढ़ें बाइबल मुकद्दस में से मत्ती की इंजील 5वां बाब और 45वीं आयत, आप पढ़े सिस्टर नुसरत। 45 5वां बाब 45 वर्ष।
میں پڑھوں؟ نہیں میں پڑھتی ہوں. اور تاکہ تم اپنے باپ کے جی تاکہ تم اپنے باپ کے جو آسمان پر ہے بیٹے ٹھہرو، کیونکہ وہ اپنے سورج کو بدوں اور نیکوں دونوں پر چمکاتا ہے اور راست بازوں اور ناراستوں دونوں پر بھی برساتا ہے. آمین. جیسے ابھی میں نے یہ پڑھا ہے کہ خدا کی فطرت میں ہے کہ وہ اپنی برکت کو، جس طرح ابھی پڑھا ہے کہ وہ نیکوں اور بدوں کو دونوں پر وہ اپنی بارش کو برساتا ہے. یہ اس کی فطرت میں شامل ہے. اپنی بارش، اپنی برکتوں کو وہ ہم پر نازل کرتا ہے، اپنا میگھ برساتا ہے، اپنا سورج ہمارے اوپر وہ چمکاتا ہے. یہ خداوند کے کلام میں لکھا ہے. اور وہ راست بازوں اور ناراستوں دونوں پر میگھ برساتا ہے. یہاں خداوند نے فرمایا ہے کہ میرے پیروکار جو ہیں خدا کے لوگ، وہ برائی کے بدلے بلائی کرتے ہیں. سورج تو چمکتا ہے، نیکاں تے بھی چمکتا ہے تے بدکاراں تے بھی چمکتا ہے، گناہگار لوگاں تے بارش بھی ہوندی ہے، میگھ برسدا ہے، انہاں تے بھی برسدا ہے تے خدا دے راست باز لوگاں تے بھی برسدا ہے. کہ خداوند کی یہ فطرت میں ہے کہ اس کا میگھ جو ہے وہ نیکوں بدوں دونوں پر برستا ہے. اس کا سورج نیکوں بدوں دونوں پر چمکتا ہے. یہ خداوند کے کلام میں لکھا ہوا ہے. وہ کسی کی طرفداری نہیں کرتا، نہ راستوں اور راست بازوں کی طرفداری نہیں کرتا. دونوں پر یکساں سورج چمکتا ہے. راست باز اور گناہگار دونوں ہی اس سے مستفید ہوتے ہیں، دونوں ہی اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں. جیسے بارش ہوتی ہے، اگر ہم دیکھیں اس دنیا میں رہ کے تو کتنا فائدہ ہے. ہمیں نہیں پتا فلاں بندہ گناہگار ہے، لیکن بارش ہوئی ان کے فائدے کے لیے بھی ہوئی ہے نا. وہ کو کام کرتے ہیں، ان کے لیے بارش ضروری ہے، ان کے اوپر بھی بارش برسی. اور وہ جو خدا کے لوگ، خداوند سے پیار کرنے والے راست باز ہیں، بارش ان پر بھی برسی. یعنی وہ تو دونوں کے ساتھ یکساں پیار کرتا ہے. وہ پیار کرتا ہے، وہ ہم سے محبت کرتا ہے. لیکن ہمیں چاہیے کہ ہم، اگر وہ نیکوں بدوں دونوں پر میگھ برساتا ہے، سورج کو چمکاتا ہے، تو ہم جو ناراست وہ لوگ ہیں انہیں چاہیے کہ وہ اپنے خداوند یسوع مسیح پر کے پاس آئیں تاکہ اس کے پاس آ کے وہ ان برکات کو حاصل کریں جو وہ ابدی میراث ہمیں دینا چاہتا ہے. ابدی برکتیں نہ ختم ہونے والے. دوسری برکتیں تو چند روزہ ہیں، ان کے پاس یہ چند روزہ ہیں، لیکن جو خداوند برکت دیتا ہے وہ ابدی ہے، وہ ہمیشہ کے لیے. وہ آپ سے کوئی چھین نہیں سکتا. کہ خداوند کے کلام میں لکھا ہوا ہے کہ وہ ہمیں ابدی برکتیں دیتا ہے، ہم پر شفقت والا ہاتھ رکھتا ہے. اور یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ وہ سورج چمکاتا ہے اور بارش برساتا ہے، اور پھر اس کی بیش بہا برکت ان پر ہوتی ہے. یہ بھی میں آپ کے سامنے ایک آیت پڑھوں گی. اس کی بیش بہا برکت ان پر ہے جو اس کی شرائط کو پورا کرتے ہیں. ان پر برکتیں نازل ہوں گی نا، کہ جو اس کی شرائط، یعنی جو حکم، جو قوانین، جو خداوند نے ہمارے لیے قوانین بنا رکھے ہیں، حکم ہمارے لیے صادر کیے ہیں، جو ان شرائط کو مانے گا ان پر برکتیں نازل ہوں گی اور ان پر اس کا میگھ برسے گا، بیش بہا برکت. یسایہ پہلا باب اور اس کی 19ویں
आयत में पढ़ती हूँ कि खुदावंद के पाक कलाम में क्या लिखा हुआ है। यसाया पहला बाब उसकी 19वीं आयत में आपके सामने पढ़ूंगी। अगर तुम राजी और फर्मा बरदार रहो तो जमीन के अच्छे अच्छे फल खाओगे। अच्छे अच्छे फल खाओगे। क्या करना है? कलाम मुकद्दस में लिखा है, अगर तुम राजी हो कि उसके फरमाबरदार, उसके ताबेदार, उसकी इज्जत करने वाले, उसकी बात को, हुक्म को मानने वाले, उसके कवानीन को मानने वाले, उसके कहने पर उसके घर में आते, कलाम पढ़ते, इबादत करते, प्रस्तुत करते और जो कुछ उसे पसंद है हम करते हैं, तो फिर अपनी बेशबहा बरकतें हम पर नाज़िल करेगा। और फिर ये भी लिखा हुआ है कि तुम अच्छे अच्छे फल खाओगे। अच्छे अच्छे फल खाने का ये मतलब है कि हर तरह की अच्छी से अच्छी बरकत खुदावन आपको देगा। खुदावन हमारा आसमानी बाप, अगर हम तौबा और इस्लाह से अपने आप को पाक कर लें तो खुदा हमें पूरी पूरी मुआफ़ी भी देता है। और फिर आगे ये पढ़ते जाए तो लिखा हुआ है कि वो हमारे गुनाहों को ऐसे धो डालता है, बर्फ की मानत हमें सफेद कर देता है। उसके पास आओ, तौबा करो, मुआफ़ी मांगो, इकरार करो। जो कुछ हमारे अंदर गलतियां कुताहियां हैं हम जानते हैं, हमें पता होता है हम किस जगह पर हम कमज़ोर हैं, हम खुदावंद से दूर हैं, हम अपने खुदावंद को, अपने आसमानी बाप को राजी नहीं कर रहे, हम नाफरमान हैं इस जगह पर, तो फिर वो तो हमें बरकतें नहीं देगा। यहाँ तो लिखा है कि अगर आप खुदावंद को राजी करते हो, उसके फर्मा बरदार हो, उसके कवानीन को मानते हो, तो फिर अच्छे अच्छे फल खाओगे ना। ते जे अच्छे फल खाण वाले काम ही नहीं असी करने ते फिर सानू गिला करन दी ते कोई जरूरत नहीं ना खुदावंद नाल, क्योंकि असी ते ओदी नाफरमानी कर रहे हैं। असी ते साडा ते ईमान ही इन्ना कमजोर है कि असी नाफरमानी कर रहे हैं। जो कुछ सानू कहता असी ओदी गल नू मनदे नहीं, कबूल नहीं करते, लेकिन सिर्फ वक्ती तौर पर है। लेकिन अंदर से अपने आप को हम चेंज नहीं करते, तब्दील नहीं करते, फरमाबरदारी नहीं करते, उसकी ताबेदारी नहीं करते, उसके पैरवी नहीं करते, उसके पीछे नहीं चलते, उसके कलाम को सुनते हैं लेकिन अमल नहीं करते। जो उसके कलाम को सुन के, पढ़ के उस पर अमल करता है, वो यकीन कर ले कि जो कुछ आपने खुदा से मांगा है वो आपको जरूर देता है और देगा और दे दिया। लेकिन बात यही है कि अगर हम अच्छे अच्छे फल खाना चाहते हैं, हम अच्छी अच्छी बरकत को हासिल करना चाहते हैं, तो हमें क्या करना चाहिए? फरमाबरदारी, उसकी ताबेदारी, नाफरमानी नहीं करेंगे। अगर नाफरमानी करेंगे, गर्दनकश होंगे, तो फिर बाइबल मुकद्दस में आगे इसी आयत को आप पढ़ें तो वहाँ पर इसकी सज़ा भी लिखी हुई है कि जो खुदावंद के साथ नाफरमानी करता है फिर उसको इसकी सज़ा भी मिलेगी। यहाँ पर ही लिखा हुआ है, मैं पढ़ रही थी, हाँ, ये जो 20वीं आयत फिर आगे मैं पढ़ूंगी। पर अगर तुम इनकार करो और बागी हो तो तलवार का लुकमा हो जाओगे, क्योंकि खुदावंद ने अपने मुंह से ये फरमाया है। इनकार करोगे, बागी हो जाओगे, उससे दूर भागोगे, किसी और की परस्तिश करोगे, कि बुतों के पास चले जाओगे, किसी और के पास जाओगे, तो फिर आप बागी हो, आप बागी हो जाओगे, नाफरमानी करोगे। तो खुदावंद कलाम में लिखा है, उसने खुद कहा, तो इसकी सजा भी पाओगे। हमें जो कुछ करना है फरमाबरदारी के साथ
ताबेदारी के साथ अगर हम अच्छे अच्छे फल खाना चाहते हैं, अच्छी अच्छी बरकत लेना चाहते हैं, खुदावंद के कलाम में अगर और भी पढ़ते चले जाएं, इस्तशना उसका 30वां बाब और 15वीं और 16वीं आयत में भी यही लिखा हुआ है कि किस तरह हम उसके साथ चल सकते हैं और बरकत को हासिल कर सकते हैं। ये भी खुदावंद के कलाम में लिखा है, उसका 30वां बाब इस्तशना, हाँ जी, और उसकी 15वीं और 16वीं आयत मैं आपके सामने पढ़ती हूँ। खुदावंद के कलाम में यूं लिखा है, देख मैंने आज के दिन जिंदगी और भलाई को और मौत और बुराई को तेरे आगे रखा, क्योंकि मैं आज के दिन तुझको हुक्म करता हूं कि तू खुदावंद अपने खुदा से मोहब्बत रखे और उसकी राहों पर चले और उसके फरमान और आईन और अहकाम को माने, ताकि तू जीता रहे और बढ़े, और खुदावंद तेरा खुदा उस मुल्क में तुझको बरकत बख्शेगा, सरफराज करेगा। ये भी खुदावंद के कलाम में लिखा हुआ है। उसके आयन को माने, चुन ले कौन सा हिस्सा, कौन सा रास्ता तूने चुनना है, कि चुनो कि कहां से जिंदगी और भलाई तेरे आगे रखी हुई है और मौत भी तेरे सामने है, कि खुदा के आयन और अहकाम पर अमल करना। जो लोग उसकी तामील करते हैं, उसके हुक्मों को मानते हैं, उसकी पैरवी करते हैं, वो ही अच्छे अच्छे फल खाते और बरकत पाते और जिंदगी पाते हैं। हमने इन चीज़ों को क्या करना है, चुन लेना है। और फिर मैंने ये भी पढ़ा था और उस पे मैंने स्टडी की कि बाज लोगों पर बारिश इसलिए नहीं होती कि वो बादल के नीचे नहीं होते। ऐसा है? क्या मतलब है इसका? किन लोगों पर बारिश नहीं होती? जो बादल के नीचे नहीं आते। यानी खुदावंद ने, अभी मैंने पढ़ा हिजकिय्याह में की किताब में, कि खुदा उन पर जब बारिश बरसाता है, उस पहाड़ पर मींह बरसाता है, तो वहां पर ये लिखा हुआ है कि जो उसके आस पास भी होंगे उन पर भी मींह बरसेगा, जो उसके करीब होंगे उन पर भी, जो उस लोग वहां के आस पास आस पड़ोस में भी होंगे उन पर भी मींह बरसेगा, उन पर भी बादल बरसेगा जो उस बादल के नीचे होंगे। खुदावंद तो बादलों पर जब आएगा तो कलाम मुक़द्दस में हम उसका इस्तेमाल भी करेंगे, लेकिन यहाँ पे लिखा है कि जो उसके नीचे, बादल के नीचे नहीं आते, वो ये बरकतें नहीं पाते हैं, क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा हुआ है वो वादी जहां पर बारिश की कसरत होती है, वो कौन सी वादी है? वो ऐसी वादी जहां पर हम खुद इनकारी, यानी अपने अंदर जो हमारी खुदी है उसका इनकार करते हैं। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, खुदी का इनकार कर, अपनी सलीब उठा और मेरे पीछे हुए। वहां पर भी कसरत की बारिश है, क्योंकि उसने अपनी खुदी का इनकार किया है। उसने अपने अंदर जो कुछ उसके अंदर था, बड़ापन, मगरूर या जो भी बातें थी दुनियावी, उसने उनको खत्म किया और अपनी खुदी का इनकार करके अपनी सलीब उठा के यीशु के पीछे चल पड़ा। वहां कसरत की बारिश है। ये बरकत है कि जब आप अपनी खुदी का इनकार करोगे। और फिर दूसरी बात ये है कि दुख उठाने की वादी में, यानी जो खुदावन के लिए दुख उठाते हैं, वहां कसरत की बारिश कि उन्होंने खुदावन के लिए दुख उठाए, अज़ीज़ बर्दाश्त, इज़हार सानी हुई, उन पर भी कसरत की बारिश होगी। फिर एक और बात है, तीसरी बात, खिदमत की वादी में, कि जो खुदावंद की खिदमत करते हैं, दिलो जान से उसकी खिदमत करते हैं, उसके पीछे चलते हैं, जो कुछ उसने हमें सौंपा हुआ है काम,
ہم دل جمعیت سے کرتے ہیں، نیت سے کرتے ہیں، وہاں کثرت کی بارش ہے، برکت کی بارش ہے۔ ہمیں ان ساری باتوں پر غور کرنا چاہیے۔ جہاں ہم بیٹھ کے، جس طرح ہم بہنیں بیٹھتی ہیں، رفاقت میں بیٹھتی ہیں، دعائیں کرتی ہیں، جس طرح کلام میں مقدس میں لکھا ہم جو کچھ متفق ہو کے اس سے مانگتے ہیں، وہاں بھی کثرت کی بارش ہے، برکت کی بارش ہے۔ ہمارے درمیان بارش ہوتی ہے، یہاں برکتوں کی بارش ہوتی ہے، جس طرح یوئیل 2 باب اور اس کی 23ویں آیت میں بھی لکھا ہوا ہے، بس اے بنی صہیون خوش ہو اور خداوند اپنے خدا میں شادمانی کرو، کیونکہ وہ تم کو پہلی برسات اعتدال سے بخشے گا اور وہی تم کو پہلی اور آخری برسات میں بر وقت تجھ پر نازل کرے گا۔ اعتدال، جس طرح میں نے بھی آپ کو بتایا کہ اعتدال کے مطابق وہ اپنی برکتوں سے ہمیں مالا مال کرے گا۔ ہمیں ان ساری باتوں پر غور کرنا چاہیے۔ زبور کی کتاب اگر آپ پڑھیں، زبور 84 اور 6ویں آیت میں لکھا ہوا ہے، اس کی 6ٹھی آیت ہے، اس پر بھی آپ غور کر سکتے ہیں۔ اور پھر جو ابھی میں نے آیت آپ کے سامنے پڑھی ہے، یوئیل 23واں باب اور اس کی 22ویں آیت میں بھی یہ لکھا ہوا ہے کہ وہ پہلی اور آخری بارش بر وقت بھیجے گا اور ہر درخت اپنا پھل دے گا اور چراگاہیں اور کھیت لہلہائیں گے۔ پہلی اور آخری بارش، اور پھر وہ اعتدال کے مطابق ہم پر بارش کرے گا، اور پھر وہ درخت ہرے بھرے ہو جائیں گے اور لہلہائیں گے اور درخت پھل دیں گے، اور ہر طرح کا درخت اپنا اپنا پھل دے گا، اور وہ پھل ہمیں بھی خدا دے گا، ہم پر بھی اپنی برکت کی بارش کرے گا، ہم پر بھی وہ اپنا میل برسائے گا، ہم پر بھی وہ اپنا سورج چمکائے گا، ہم پر بھی وہ بر وقت بارش کو ہم پر برسائے گا، اور ہمارے گھر میں ہر طرح کی برکتیں ہوں گی، اعتدال کی برکتیں ہوں گی، ہماری ضرورت کے مطابق وہ ہمیں دے گا، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ وہ ہماری ہر ضرورت کو جانتا ہے اور بر وقت وہ مہیا بھی کرتا ہے۔ کئی دفعہ ہم کہتے ہیں کہ آج تو ہمارے پاس یہ نہیں تھا، لیکن خدا نے پتہ نہیں معجزہ کیا کہ کہاں سے آ گیا، آج ہم نے زیادہ اچھا کھایا ہے پہلے سے زیادہ، کیونکہ وہ بر وقت وہ جانتا ہے ہمیں کن چیزوں کی ضرورت ہے، وہ ہمیں مہیا کرنے والا خدا ہوتا ہے، وہ یہوہ یری ہے۔ تو کیوں نہ ہم اس پہاڑ کے نزدیک آئیں جہاں پر میںہ برستا ہے اور برکتوں کی بارش ہوتی ہے ہمارے اوپر۔ میں آپ سب سے یہی کہوں گی کہ ہم خداوند کے پہاڑ کے پاس آ جائیں، ہم اس کے چرنوں میں آ جائیں، ہم اس کی رفاقت میں آ جائیں، ہم ان راست باز ایماندار لوگوں کے ساتھ رفاقت رکھیں، تاکہ جو برکتیں خداوند نے انہیں دی ہیں وہ ہمارے ساتھ اور ہمارے اندر اور ہماری زندگیوں میں وہ شفٹ ہو جائے۔ جتنا ہم خداوند کے نزدیک جائیں گے وہ ہمارے نزدیک آئے گا، وہ ہمیں برکتیں دے گا، وہ ہم پر برکتوں کی بارش کرے گا۔ اور اگر آپ اچھے اچھے پھل کھانا چاہتے ہو، جس طرح کلام میں نے یسایہ 1 باب 19ویں آیت میں پڑھا ہے، تو وہاں پر یہ لکھا ہے اگر تم راضی ہوگے، فرما بردار ہوگے، تو اچھے اچھے پھل کھاؤ گے۔ ہم تو اچھے اچھے پھل کھانا چاہتے ہیں، ہم تو چاہتے ہیں کہ خداوند ہم پر اپنی اچھی سے اچھی برکات کو، روحانی دنیاوی جو ہماری دنیا میں رہتے ہوئے ضرورت ہے وہ ہمیں پوری کرتا ہے، برکت دیتا ہے، ہماری روحانی ضرورتوں کو بھی وہ جانتا ہے۔ ہم جب خداوند کے پاس آتے ہیں، ایماندار لوگ جو اسے پیار کرتے ہیں، تو وہ اپنے آپ کو، دنیاوی چیزیں تو ہم مانتے ہی ہیں، لیکن روحانی طور پر بھی ہم اس سے مانگتے ہیں کہ خداوند ہمیں اچھے اچھے پھل
हमारी जिंदगी से जाहिर हो। हम अच्छे अच्छे फल खाना चाहते हैं, रूहानी बरकतें हम लेना चाहते हैं। सो खुदावंद आप सबको बरकत दे, ईमान में मजबूत करे, ताकि खुदावंद आप सब पर बरकत की बारिश बरसाए, आप आसूदा हों, आप हर तरह के फल खाएं और आपके खेत लहलहाएं और आपके दरख्तों में जो जो आपके दरख्त हैं उन्हें फलदार करेगा। जो जो हमारी जिंदगी की ज़रूरतें हैं वो हमें बरकत देगा, रूहानी तौर पर हमें फलदार करेगा, दुनियावी तौर पर हमें बरकतें देगा, हमारी ज़रूरतों को पूरा करेगा, अपना आसमान खोलेगा, अपना मींह बरसाएगा हमारी ज़िंदगियों पर। खुदावंद आप सबको बरकत दे। और इसी तरह मैं आप सब से कहूँगी कि आप सब मिलके खुदावंद की हजूरी में आया करें। जब कहा जाता है कि उसकी हजूरी में ही बरकत है, रफाकत है, जिस तरह कलाम में भी पढ़ा है कि अगर हम अच्छे अच्छे फल खाना चाहते हैं तो फिर हम उसकी फरमाबरदारी करें और फिर हम उसके कवानीन को मानें। जो कुछ उसके कवानीन है, हुक्म है, हम उन्हें फॉलो करें, हम उनकी पैरवी करें, ताकि खुदावंद हमें हर तरह की बरकत से माला माल करे और बरकत की बारिश हमारी ज़िंदगियों पर, हमारे ख़ानदानों पर, और आप सब जो हमें ज्वाइन करते हैं उनके लिए भी मैं खुदावंद से बोलते जी हूँ कि खुदावंद आप सब के ख़ानदानों पर बरकत की बारिश को बरसाए, आपकी ज़िंदगियों में अच्छे अच्छे फल हों, आप भी उसकी ताबेदारी करें, उसके हुक्मों को मानें, उसकी फरमाबरदारी करें, उसकी पैरवी करें, और जो खुदावंद को पसंद है उसके पीछे पीछे आप चलोगे तो अच्छे अच्छे फल खाओगे। ये कलाम में लिखा है, और उसका मींह आपकी जिंदगियों पर बरसेगा। बरकत की बारिश आपकी जिंदगियों पर, आपके खानदानों पर, आपकी नस्लों पर होगी जब आप उसकी फरमाबरदारी करोगे, उसके आइन और उसके कवानीन को आप मानेंगे, पैरवी करेंगे, तो खुदावंद आपको नस्ल दर नस्ल बरकत देगा। आए हम खुदावंद की हजूरी में झुकें और दुआ करें। हम शुक्रगुजारी के लिए भी छोटी छोटी दुआएं करेंगे। पहले अज़रा शुक्रगुजारी की दुआ करेंगी कि खुदावंद ने हम सबको आज के दिन तक अपनी पनाह में रखा हुआ है। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं, खुदा हम कुदूस खुदा है, तू रब्बुल फाज खुदा है। ऐ खुदा हम तेरे आगे सर नगूं हैं, खुदा हम तेरे आगे सिजदा करते हैं, खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं आज की इस घड़ी के लिए। आज है खुदा हम इस दिन के लिए, खुदा हम जो तूने अपने हजूर हमें आने का मौका दिया है, खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं। खुदा हमने जो कलाम सुना है, खुदा उस कलाम की हमें ज़रूरत ही है। खुदा हम ये कलाम महसूस करते थे, खुदा अपनी ज़िंदगी में इस कलाम की कमी थी। खुदा आज जो कलाम सुनने को मिला, खुदा तेरा शुक्र करते हैं हमारी रूहानी तरक्की के लिए। खुदा तेरा शुक्र हो, तेरा शुक्र हो खुदा अपनी रूहानी माँ के लिए। खुदा जो तेरे अनमोल कलाम मुकद्दस में से खुदा अनमोल हीरे हमारे लिए मोती है, खुदा चुन के लेके आते हैं, खुदा जो हमारी ज़िंदगियों में काम करें। खुदा तेरा शुक्र हो अपनी रूहानी माँ के लिए। खुदा उनको सेहत, तंदुरुस्ती, उम्र की दराज़ी देना है। खुदा और इसी तरह अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करते रहना। मैं खुदा तेरा शुक्र करती हूँ। खुदा तेरा शुक्र हो, तेरा शुक्र हो। जो कुछ मांगा वो पा लिया, यीशु के नाम में आमीन। नोमी आप भी छोटी सी दुआ करेंगी, शुक्रगुजारी करेंगी। हालेलुया, माइक ले लें। खुदा मैं तेरा शुक्र करती हूँ इस दिन के लिए, इस मौका के लिए जो तूने हम सबको दिया है, इस मुबारक दिन के लिए, इस मुबारक कलाम के लिए जो तूने हमें मुहैया किया है। ऐ खुदा मैं शुक्र अदा करती हूँ अपनी रूहानी माँ के लिए, जो हमें हर बुध को एक अच्छे से अच्छा
کلام ہمیں سناتی ہیں اور تمہاری باتیں ہمیں بتا کے ہمیں اسیر کرتی ہیں۔ اے خداوند تیرا شکر ادا کرتی ہوں اس سارے لوگوں کے لیے جو یہاں بیٹھے ہیں، ان سب پر تیری برکت، تیری رحمت چاہتی ہوں پیارے خدا۔ جو بھی کوئی اپنی دل کی مراد خواہشیں لے کے آئے ہیں انہیں پورا کر۔ عظیم خداوند تو سننے والا خدا ہے، دعاؤں کو سننے والا خدا ہے، تو سب کو سنتا ہے، سب کو دیکھتا ہے، سب کو جانتا ہے پیارے خدا۔ تو جو عظیم خدا ہے پیارے خداوند، تو تعریف کے لائق ہے پیارے خدا، تیرے جیسا کوئی نہیں اس دنیا میں پیارے خدا۔ اے عظیم خدا، میں دعا مانگتی ہوں ہم سب کے ساتھ ہو، اور اس میٹنگ کے لیے پیارے خدا میں تیرا شکر ادا کرتی ہوں جو ہمیں مہیا کی۔ اے خدا میری چھوٹی سی دعا کو سن اور قبول کر، تیرے پیارے بیٹے اور ہمارے خدا یسوع مسیح کے وسیلہ سے مانگتی ہوں، آمین۔ آئے ہم دعا کریں گے بیماروں کے لیے بھی، اور جو کوئی بھی کسی بھی مشکلات میں ہے اس وقت، ہم ان سب کے لیے دعا کریں گے۔ نبیلہ کے لیے جی نبیلہ کے لیے اوکے، نبیلہ کے لیے بھی دعا کریں گے۔ خداوندوں کے خدا، بحر و بر کے خالق اور مالک، تو جو ہمارا قدوس باپ ہے، تو جو رحیم خداوند ہے، خداوندوں کا خداوند ہے، بادشاہوں کا بادشاہ ہے، لشکروں کا رب اور سلامتی کا شہزادہ ہے، میں دل کی گہرائیوں سے تیرا شکریہ بجا لاتی اے خداوند آج کی شام کے لیے کہ تو نے ہمیں اپنے قدموں میں جھکنے کا فضل عطا کیا ہے۔ اس رفاقت کے لیے، اس برکت کے لیے میں تیرا شکریہ ادا کرتی ہوں، تیرے کلام کے لیے تیرا شکریہ ادا کرتی ہوں، تیرا کلام جو پرفضل ہے، تیرا کلام جو مقدس ہے، تیرا کلام جو قوت رکھتا ہے، تیرا کلام زندگیوں کو بدل دینے والا ہے۔ اے خداوند تیرے کلام کے لیے میں تیرا شکر کرتی ہوں۔ تو عظیم ہے، تو پاک ہے، تو قدوس ہے۔ اے خداوندوں کے خدا، تیری پاک بارگاہوں جھکتی اور تجھے سجدہ تعظیم پیش کرتی ہوں، اور خداوند تیرے لوگوں کی مناجاتیں جو خداوند تیرے سامنے لے کر کے آتے ہیں، درخواستیں ہیں، جو بھی ریکویسٹ ہے، خداوند تو جانتا ہے، تو اپنی حضوری میں قبول فرمانا۔ نبیلہ کے لیے بھی دعا مانگتی ہوں، اپنی بچی کو کامل شفا دے اور اس کے ایمان کو بڑھا، وہ اپنی زندگی میں کبھی ایمان میں ڈاواڈول نہ ہو، بلکہ خداوند تجھ پر توکل رکھے، بھروسہ رکھے کہ زندگی دینے والا تو ہی ہے، شفا دینے والا تو ہی ہے، تو اسے شفا دے گا اور وہ تیری گواہی دے گی۔ اس کے ایمان کو بڑھا خداوند، اس کے ایمان کو بڑھا جو تجھ پر توکل کرتی ہے۔ ذیشان پر، اس کے سارے خاندان پر تیری برکت کو مانگتی ہوں، دعا مانگتی ہوں الیگزینڈر کے لیے۔ اے خداوند تیرا بندہ جو تیری پرستش کرنے والا ہے، اے خداوند تو جانتا ہے وہ تجھے کتنا پیار کرتا ہے، لیکن اس وقت نا امید ہے۔ اے خداوند تو اس کی زندہ امید بن جا، اے خداوند اس کے ایمان کو بڑھا، اس کو صحت اور تندرستی دے، اور ہر طرح کی مشکلات سے اسے نکال، جو اس کے اندر ٹینشن ہے، پریشانیاں ہیں، مشکلات ہیں، تو جانتا ہے، ان سب سے تو نے نکال اپنا الہی اطمینان اور دلیری اور قوت اسے بخش اور اسے بحال کر، تاکہ وہ پھر سے تازہ دم ہو کے تیری پرستش کرے اور پھر سے بحال ہو کے تیرے گھر میں آئے۔ بیماروں کے لیے میں دعا مانگتی ہوں، جہاں جہاں کوئی بیمار ہے خداوند تو جانتا ہے، کسی مشکلات میں ہے تو جانتا ہے، اپنا ہاتھ بڑھا اور ان کو چھو لے، انہیں کامل شفا دے۔ اے خداوند میں اپنی کلیسیا کے لیے، ایک ایک گھرانے کے لیے برکت اور سلامتی کی دعا مانگتی ہوں۔ تو نے ان سب کو اپنے پناہ میں رکھا، محفوظ رکھا، آزمائشیں آئیں، پریشانیاں آئیں، لیکن خداوند تو نے ان سب کو نکالا ہے، تو نے ان کو سنبھالا ہے۔ اے خداوند تیرا فضل اور تیرا رحم ان پر مانگ لیتی ہوں، کیونکہ تو ہمارا خداوند ہے، تو ہمارا رب ہے، تو ہمیں بچانے والا اور چھڑانے والا تو ہی ہے۔
इस बेदीनी के दौर में खुदावंद हमें ईमान की मजबूती अता कर, ताकि हम इब्लीस का मुकाबला कर सकें, क्योंकि तेरे कलाम में लिखा है, बस खुदा के ताबे हो जाओ, इब्लीस का मुकाबला करो तो वो तुमसे दूर भाग जाएगा। हमें तेरी ताबेदारी करनी, फर्मा बरदारी करनी है, ताकि इब्लीस हमारे नजदीक ना आने पाए। हमारी सबकी मदद फरमा, रहनुमाई कर। खुदावंद तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ इन दिनों में जो तूने बच्चों को एग्जाम में कामयाबी बख्शी है, मैट्रिक के एग्जाम में, उनके लिए भी मैं तेरा शुक्रिया अदा करती हूँ। ज़ाया के लिए, दूसरे बच्चों के लिए जो खुदावंद कामयाब हुए हैं, उन पर तेरी बरकत, तेरी सलामती और सरफराजी मांगती हूँ। ऐ खुदावंद इस वक्त मेरी ये दुआ को सुन कबूल कर। मांगती तेरे पाक बेटे अपने मालिक खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से, आमीन। आए हमारे बाप जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाह, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज, और जिस तरह हम अपने कर्जदारों को माफ कर, तू भी हमारे कर्जों को माफ कर। हमें आज़माइश में न डाल, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाह, कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरी। आमीन आमीन। खुदा आप सबको बरकत दे। जो आए हैं मैंने, मेरी बेटियां, इन सब पर खुदावन का अबर छाया है, और बरकत की बारिश सब पर हो, और अच्छे अच्छे फल खाओ। और इसी तरह आप हर वेडनेसडे को हमारे साथ शामिल हो, हमें ज्वाइन करें, और खुदावन का जिंदा पाक कलाम जो सच्चाइयां हैं, जो कुछ आपके सामने खुदावन के कलाम में से आपके सामने हम रखते हैं, वो दूसरों के साथ भी आप शेयर करें, आप बांटें। जो उसके कलाम को बांटेगा अजर वो ही पाएगा, क्योंकि अभी मैंने बताया है कि बरकत की बारिश वहां पर भी है जो उसकी खिदमत करते हैं, जो उसके कलाम को बांटते हैं, शेयर करते हैं, खुशखबरी को फैलाते हैं, उन पर बरकत की बारिश होगी। सो खुदावंद आप सबको बरकत दे। हर वेडनेसडे हमें ज्वाइन करें, हमारे साथ शामिल हो, और खुदावंद आप सबको बरकत दे। गॉड ब्लेस यू।